अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। कल इतने सारे नेगेटिव कमेंट्स आ रहे थे, मैंने डिलीट कर दिया क्योंकि मुझे ज़हर लगता है जब लोग इस तरह के कमेंट्स करते हैं। मैंने किसी पाक खातून को गंदा नहीं कहा, मैंने किसी को झूठी नहीं कहा, कुछ भी नहीं कहा। जाओ जाके मेरी वीडियो निकालो और अगर अल्लाह ताला ने कान सही दिया है तो उससे सुनो। मैंने सिर्फ ये कहा कि कुरान शरीफ की बेहुरमती नहीं करना चाहिए, चाहे वो कोई भी हो। और आप कौन होती हो मुझे बोलने वाली? पता नहीं किसका कमेंट था, मैंने रिमूव कर दिया, उसको ब्लॉक कर दिया। कह रही है नैना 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 के बारे में नहीं बोलो। क्यों नहीं बोलूँ नैना के बारे में? आप भी शायद नैना की तरह आज़ाद ख्याल की होंगी, आप भी शायद दुपट्टा नहीं लेती होगी, आप भी शायद ऐसे ही घूमती होगी, इसलिए आपको जहर लगता है मेरी बातें, है ना? ना तो मुझे सपोर्ट करते हो, ना तो मुझे देखते हो, ना मुझे पसंद करते हो, तो मुझे क्यों ऑर्डर पास करते हो कि ये नहीं करना वो नहीं करना? किससे डरती हूँ मैं? किसी से नहीं, सिवाय अल्लाह ताला के मैं किसी से नहीं डरती हूँ। चैनल का हाल देखा है, बिल्कुल ख़त्म हो गया है, लेकिन मुझे कोई परवाह नहीं है। मैं वही बात करूँगी जो मुझे सही लगता है और उन लोगों की बात मानूंगी जो सही बात करते हैं। अगर मुझे कमेंट्स में, अगर मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर कोई सही बात, कोई सही एडवाइस मुझे देते हैं तो 100% मैं उनकी बात मानूंगी। लेकिन आप लोगों की बातों से तो कुछ अलग ही वो अंधापन दिखता है ना, इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगता। इतनी आग क्यों लग जाती है, इतनी आग क्यों लग जाती है? मैंने तो सलमा के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोला, मैंने तो ये नहीं कहा कि सलमा बुरी है, मैंने तो ये नहीं कहा कि सलमा झूठी है। मैं तो सिर्फ ये बोला कि कसम कुरान ने जो उठाया भाग भाग कर जाकर हाथ में ले लिया, तो आप देखे पीछे पीछे सारे चल पड़े। और बात यह है कि ये सब एक ही ख़ानदान है, चाहे खालिद भाई हो, चाहे सलमा हो, चाहे ये नैना हो, चाहे वो फरिया हो, ये सब एक दूसरे के रिश्तेदार हैं। अगर आपको पता नहीं है तो अच्छी तरह से ज़रा पता कर लें। मेरा पहला दिन से इन्हीं चीज़ों पर नज़र होता है कि कौन मेरे दीन को बदनाम कर रहा है, कौन मेरे इस्लाम को बदनाम कर रहा है। आप लोगों की तरह किसी की अंधी दीवानी बनकर मैं बैठी हुई नहीं हूँ, ना मैं किसी की अंधी दीवानी हूँ, किसी की भी नहीं। और ख़ासकर इस ख़ानदान वालों की, चाहे कोई भी हो, कोई भी हो, किसी की दीवानी में नहीं हूँ। सितारा पर रिएक्शन देना ही मैंने इसलिए शुरू किया था क्योंकि सऊदीया जाकर अपनी बड़ी बहन सलमा के साथ उम्रा जाने की एक तरफ तैयारी हो रही थी और एक तरफ सलमा जी और सितारा जी मिलकर अनारकली का ड्रेस ढूंढ रहे थे, ज्वेलरी ढूंढ रहे थे। मुझे उसी टाइम से बुरा लगा था ये सब चीज़ें। और वो वीडियो मैंने सलमा को भी स्पेशल मेंशन करके बोला था और सितारा को भी कि शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए कि एक तरफ उम्रा जा रही हो और एक तरफ अनारकली बनने की कपड़े ढूंढ रही हो कि उम्रा से आने के बाद शूट करूंगी। मेरे चैनल पर ये वीडियो है तो समझने की कोशिश किया करो मुंह खोलने से पहले, क्योंकि मैं किसी को सपोर्ट नहीं करती हूँ, मैं किसी की सपोर्टर नहीं हूँ, किसी गंद में पड़ने का मुझे कोई शौक़ नहीं है। हमारी प्यारी नादान सलमा ने उस टाइम पर भी जब रमज़ान का दिन था अपनी बहन को ले गई, मॉडल बना के दुनिया के सामने खड़ा कर दिया। रोज़े का टाइम था, वो कितना बड़ा गुनाह था कि दुनिया के मर्दों के सामने अपनी बहन को सजा धजा कर खड़ा कर दी। वो भी तो एक गुनाह था ना। अब बचपना था, सलमा की नादानी थी, मुझे नहीं पता, हो सकता है वो बहुत ही मासूम है, उसका दिल बहुत नादान है। वो कहते हैं ना, दिल तो बच्चा है जी, अकल का कच्चा है जी। शायद उस तरह का कुछ हालात था सलमा के साथ। मुझे नहीं पता कि जब ये सऊदीया गई थी सितारा, तब सलमा सितारा के दिल में क्या चल रहा था, क्या था उनके दिल में जो ये लोग ये सब हरकतें कर रहे थे। हर दूसरे दिन फार्म हाउस लेना, फार्म हाउस में जाके स्विमिंग करना, मौज मस्तियाँ करना। मैं तो कभी भी मेरी जवान बहन आए घर में, शादीशुदा भी हो, मैं ये हरकतें नहीं कराऊंगी। कहीं जाऊंगी तो अपनी नज़र 100% उसकी तरफ रखूंगी, आंख बंद करके नहीं चलूंगी, क्योंकि ज़माना इतना अच्छा नहीं है, ना ही कोई इतना नादान है, भोला है, मासूम है। वो मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसे होता है ना, हमेशा आंखें खुली रखनी चाहिए, ना शौहर को आंख बंद करना चाहिए, ना बीवी को आंख बंद करनी चाहिए। भरोसा, एतबार, ट्रस्ट अपनी जगह, लेकिन आंखें खुली रखनी चाहिए, क्योंकि शैतान तो 24 घंटा हमारे
ارد گرد گھومتا ہے، چکر لگاتا ہے کہ آپ لوگ کو پتہ نہیں ہے، جو مسلمان ہیں ان کو تو یہ سب چیزیں پتہ ہی ہوگا۔ غلطی تو پھر سلمیٰ کی ہے، جب سلمیٰ کی اپنی بیٹی نے کہا کہ اس نے آنکھوں سے دیکھ لیا، تمنا نے، سلمیٰ نے کہا تھا، تمنا نے کہا مجھے کہ گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، اجگر نے چائے پیا یا ستارہ نے چائے پیا، پی کے اجگر کو دے دیا یا اجگر نے ستارہ کو دے دیا، اور انہوں نے ایک دوسرے کا جھوٹا پیا۔ تو آپ کو تو اسی ٹائم پہ کوئی ایکشن لینا چاہیے تھا، آپ کا گھر ضروری تھا یا بہن کی خدمت کرنا ضروری تھا اس ٹائم پر۔ تو اس لیے کہتی ہوں کہ میرا منہ نہ کھلوائے، باتیں جو ہے نا بہت چھوٹی چھوٹی باریک باریک چیزیں ہیں بات کرنے کے لیے، لیکن مجھے نہیں کرنا، مجھے کسی کو سچا کسی کو جھوٹا ثابت نہیں کرنا ہے۔ پہلی بار سلمیٰ جب روضہ رسول میں گئی، اس کے بعد میں نے بالکل بات ہی بند کر دیا، پھر دھیرے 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 بہت چیزیں سامنے کھل کر آنے لگی، تب میرے دل میں تھوڑا شک آیا، انسان ہوں، ظاہر ہے انسان ہوں، شک تو آئے گا جب ایک انسان اس طرح ریئیکٹ کرے گا، ایکٹ کرے گا، کیونکہ وہ بہت بڑا حادثہ تھا جو سلمیٰ لے کر آئی تھی، بہت بڑا حادثہ تھا۔ مجھے نہیں لگتا تھا کہ اتنا جلدی ہسبینڈ کے ساتھ ہنسنا، بولنا، ایکٹنگ کرنا شروع ہو جائے گا، اس وجہ سے میرے دل میں شک ہوا، میں نے بات کیا۔ اس کے بعد پھر وہ حرم شریف گئی، قرآن شریف ہاتھ میں اٹھایا، میں نے بالکل اس کا نام لینا بند کر دیا، اس پر ریئیکشن دینا بند کر دیا، ہر چیز بند کر دیا۔ اب کیا انسان بات بھی نہ کرے؟ کیوں؟ گناہ ہو جائے گا، گناہ ہو جائے گا سلمیٰ کے اوپر بات کرنے سے۔ میں تو اس ٹاپک پر بات ہی نہیں کر رہی ہوں کہ زیڈ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، سلمیٰ نے سچی قسم اٹھائی تھی یا نہیں اٹھائی تھی، میں تو اس ٹاپک پہ بات ہی نہیں کرتی ہوں۔ میں تو جسٹ یہ بولا کہ قرآن شریف ایک بہت احترام کا چیز ہے، اس کی بے حرمتی مت کرو۔ ہر کوئی بھاگ کے چلا جاتا ہے، کوئی زیڈ کی گواہی دینے، کوئی پتہ نہیں نشہ کرنے کی گواہی دینے، کوئی اپنی بھابھی کو بدنام کرنے، ہر چھوٹی چیز میں قرآن شریف اٹھا کر مت آؤ یوٹیوب کے اندر۔ بنا سوچے سمجھے کمنٹ مت کیا کرو، اگر سمجھ نہیں آتا ہے نا تو بار بار ویڈیو کو دیکھ لیا کرو، کیا ہو جائے گا، کون سا نقصان ہو جائے گا، کوئی نقصان ہو جائے گا آپ لوگوں کا؟ نہیں ہوگا نا۔ آلتو فالتو گندی چیزیں جب سنتے رہتے ہو، اگر میں کوئی دو باتیں اچھی کر رہی تو سن لیا کرو۔ لوگوں کو تو خوش ہونا چاہیے تھا کہ عورت نیوٹرل رہتی ہے، کسی کو اچھا، کسی کو برا، کسی کو گندا، کسی کو نیچ، اس طرح باتیں نہیں کرتی ہے، سمپل سا عزت کے ساتھ بات کرتی ہے، کسی کو کبھی برا نہیں کہتی ہے۔ رہی نینا کی بات کروں گی، ہزار بار بات کروں گی نینا کے اوپر، اب تو ڈیلی نینا کے اوپر ویڈیو بناؤں گی۔ کیا کرو گے؟ نینا کو بولو جا کر دوپٹہ لیا کرے، جب گھر کے کام کاج دکھاتی ہے، باہر نکلتی ہے نا ایسے ٹہل ٹہل کر، کو دوپٹہ صحیح ڈھنگ سے لیا کرے۔ شرم نہیں آتی ہے؟ کس طرح ایک عورت کہہ رہی ہے کہ آپ صرف نینا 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 کرتی رہتی ہو، تو کس کے بارے میں بات کروں؟ آپ کے بارے میں بات کروں؟ آ جاؤ یوٹیوب میں، چینل بتا دو، آپ کے بارے میں باتیں کرنا شروع کر دوں گی۔ شرط یہ ہوگا کہ آپ بھی نینا کی طرح دوپٹہ اتار اتار کر گھر کے کام کاج ڈیلی روٹین دکھاؤ گے نا، تبھی آپ پر بات کروں گی۔ پھر دوبارہ کہہ رہی ہوں، تم لوگ کچھ بھی کرو، تمہارے سپورٹر کچھ بھی کرے، لڑے مرے جیے کچھ بھی کرے، قرآن شریف کی بے حرمتی نہیں کر سکتے ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ مجبور کرتے ہیں انسان بات کرے، باتیں بہت ہیں، ہزاروں باتیں میرے پاس بھی ہے، میرے پاس بھی انسٹاگرام میں بہت قسم کے میسیجز آتے ہیں، بہت قسم کی چیزیں آتے، لیکن میں بات نہیں کرتی کیونکہ مجھے کسی کے بارے میں زیادہ برائی نہیں کرنا ہے، زیادہ غیبت نہیں کرنا ہے، میں اس چکر میں ہوں ہی نہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، نماز پڑھا کیجیے گا، نماز ہم پر فرض ہے۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔